मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपको अपने यूट्यूब चैनल टॉप स्किल पर खुश आमदीद कहते हैं। बेनज़ीर प्रोग्राम का बहुत बड़ा फैसला आ चुका है कि सिर्फ 4 किस्म के ख़ानदानों को इस प्रोग्राम से निकाला जाएगा और बाकी के तमाम लोग अपने पैसे लेते रहेंगे। वो लोग जिनको पहले पैसे मिल रहे थे उनके बंद हो जाएंगे और वो लोग जिनको पहले कभी भी बेनज़ीर प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाया गया उनके पैसे अब शुरू हो जाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ा फैसला है और आप भी अगर एक छोटी सी गलती आप करेंगे तो आपको प्रोग्राम से बाहर कर दिया जाएगा। आपकी जगह पे नए लोगों को अहल किया जाएगा। अगर आप पहले से नाअहल हो चुके हैं तो अब अहल कैसे हो सकते हैं, या अभी तक आप अहल हैं तो खुद को नाअहल होने से कैसे बचा सकते हैं, आज हम आपको ये भी बताएंगे। और साथ ही नई किस्त जो आ रही है 18,000 रुपए की है, 14,500 रुपए है या फिर 32,500 रुपए है, इस हवाले से भी आपको बताने जा रहे हैं। क्योंकि ये 3 किस्म की अलग अलग किस्तें हैं, तो क्या आपको भी ये बड़ी किस्त मिल सकती है या सिर्फ 14,500 रुपए मिलेंगे। तो इस हवाले से खुसूसी अपडेट्स आई हैं, बल्कि बड़ी खुशखबरियां आई हैं, तो वो भी आपको इसी वीडियो में दी जाएंगी। इसके अलावा ये भी बताया जाएगा कि नया डायनामिक सर्वे कब से स्टार्ट हो रहा है और जिन लोगों ने अभी अपना सर्वे करवाना है तो वो लोग कब तक अपना सर्वे करवा सकते हैं। और उसके अलावा ऐसे हजरात जो सर्वे ना करवाने की वजह से नाअहल हुए हैं तो उन लोगों का अब क्या हल है, क्या उनको भी अब पैसे मिल सकते हैं या नहीं, या ऐसे अफराद जिनके अभी तक बच्चों के पैसे रहते थे और वो उधर से नाअहल हो चुके हैं तो उनको बच्चों के वज़ाइफ मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो आइए जानते हैं इस हवाले से तमाम तर तफसीलात और आपको आपके मसाइल का हल भी बताते हैं। देखें जी, सबसे पहली और बुनियादी बात तो ये है कि किसी भी प्रोग्राम में शामिल होने के लिए उसकी कुछ शराइत और ज़वाबित को भी अपनाना पड़ता है, ठीक है, उनको फॉलो करना पड़ता है। अगर आप इन चीज़ों को समझते हैं और सीरियस होकर इस प्रोग्राम में अहल होना चाहते हैं तो आप गौर से सुन लें, अदरवाइज आप वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसे हजरात जिनको प्रोग्राम के हवाले से हर आने वाली नई ताज़ा तरीन मालूमात चाहिए, हकीकी अपडेट्स चाहिए, तो वो अभी से इसी यूट्यूब चैनल टॉप स्किल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपके फायदे की बात की जाती है। तो देखें जी, अब बेनज़ीर प्रोग्राम की जो शराइत व ज़वाबित हैं वो कोई ज़्यादा सख्त नहीं है। बस ये है कि जो बंदा हकदार है वो अभी आकर बेनज़ीर प्रोग्राम के दफ्तर में अपनी रजिस्ट्रेशन करवाए। उसके लिए रजिस्ट्रेशन के लिए उसका मियाँ बीवी दोनों के शनाख्ती कार्ड, बच्चों के बे फॉर्म्स, अपने नाम पर रजिस्टर्ड एक सिम और घर में गैस या बिजली का बिल आता है तो वो भी साथ में रखें, बस, ठीक है। अगर बिल नहीं है तो वो लाजमी नहीं है, ठीक है। बाकी ये चीजें लेकर आप अपना सर्वे करवा सकते हैं। सर्वे में आपसे आपके बारे में सवालात पूछे जाते हैं। कोई वहाँ पर रॉकेट साइंस नहीं होती, कोई भी आपने इंटरव्यू नहीं देना होता, बस अपने बारे में बताना होता है, ठीक है। तो वो अपनी मालूमात का इंदराज करवाएं सही मालूमात के साथ, ठीक है। और उसके बाद आपको 2 से 3 महीने का वक्त दिया जाता है जिसमें आपकी जांच पड़ताल चलती है, रिव्यू प्रोसेस से आपको गुजारा जाता है और फिर हकदार होने की सूरत में आपको अहल कर दिया जाता है। अगर आप हकदार नहीं होते तो आपको प्रोग्राम से नाअहल रखा जाता है, ठीक है। अगर आप अहल हो जाते हैं तो फिर आपको एक सिम दी जाती है। इससे पहले तो बस ये था कि अहल होने के बाद आपके पैसे आ जाते थे, लेकिन अब अहल होने के बाद आपको फिर BISP की ऑफिस जाना पड़ता है और वहां से सिम लेनी पड़ती है। सिम लेने के बाद करीबी रिटेलर शॉप पे जाना पड़ता है जो कि मुतलका बैंक से BISP की जानिब से मुकर्रर करदा, तो वहां पर जाकर रिटेलर्स के पास आप अपनी वेरिफिकेशन करवाते हैं जिससे आपका वॉलेट एक्टिव हो जाता है। बस इतनी सी बात है, ठीक है। तो इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है। अब आप इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो ये इतना आसान कर दिया गया है कि आप बस एक बार इस प्रोग्राम की खातिर निकलें। इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है, बल्कि एक ही दिन के अंदर ये मुकम्मल हो जाएगा। फिर अहल होने के बाद बस आप सिम लेंगे, 2 दिन का काम है, ठीक है। बहरहाल हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि इससे पहले काफी सारे लोग अहल थे, जिनमें से अब 4 किस्म के खानदानों को नाअहल किया जा रहा है। पहले नंबर पर ऐसे हजरात जो गफलत की वजह से इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं रहे, उन्होंने वक्त पे अपना सर्वे नहीं करवाया, क्योंकि अब डायनामिक सर्वे स्टार्ट हुए हैं पिछले 1-2 साल से। तो इस डायनामिक सर्वे का एक ही मकसद है कि हर 3 साल बाद या हर 2 साल बाद आपका सर्वे किया जाए। जो लोग नाअहल होते हैं उनका 2 साल बाद सर्वे होता है, जो अहल होते हैं उनका हर 3 साल बाद सर्वे किया जाता है, ठीक है। मतलब अहल होने वाले 3 साल के लिए अहल होते हैं, नाअहल होने वाले 2 साल के लिए नाअहल होते हैं, ठीक है। फिर से उनको नए सर्वे के मुताबिक अहल या नाअहल किया जाता है। तो हम आपको ये बता रहे हैं कि वो लोग पहले नंबर पर वैसे 4 किस्म के लोग हैं। तो पहले नंबर पर ज्यादा तादाद उन लोगों की है जिन्होंने गफलत में अपना नुकसान किया और अपना सर्वे वक्त पे नहीं करवाया। जो बंदा वक्त पे सर्वे नहीं करवाता उसे प्रोग्राम से ब्लॉक किया जाता है, ठीक है। आर्जी तौर पर वो नाअहल होते हैं, लेकिन ये है कि जब तक वो अपना नया सर्वे नहीं करवाते और उससे गुजरने के बाद दोबारा अहल नहीं होते तो उस वक्त तक उनके पैसे बंद कर दिए जाते हैं, ठीक है। अब दूसरे नंबर पर ऐसे हजरात आते हैं जिन्होंने सर्वे भी करवाया फिर भी वो नाअहल हो गए। तो वो इस वजह से नाअहल हुए कि वो अब इस प्रोग्राम के हकदार नहीं है, और प्रोग्राम के
حقدار نہ ہونے کی سب سے پہلی وجہ یہی ہے کہ یہ جو پہلے سے لوگ پیسے لیتے آ رہے تھے اس وقت تک تو وہ اہل تھے جب ان کا سروے آج سے 3-4 سال پہلے ہوا تھا، لیکن اب ان میں سے کافی سارے لوگوں کے مالی حالات بہتر ہو چکے ہیں، تو اس بنیاد پر ان کے مالی حالات جب دیکھے گئے کہ اچھے ہیں، بہتر ہیں ان کے مالی حالات، تو انہیں پروگرام سے نکالا گیا۔ تو ایسے تمام حضرات جو ہیں وہ پکے پکے خود کو نااہل سمجھیں، اگلے 2 سال کے لیے 2 سال کا انتظار کریں۔ 8171 ویب پورٹل پر بھی آپ کو ایک تاریخ دی جاتی ہے اپنے نئے سروے کی، اور اس کے مطابق آپ اپنا سروے کا وقت آنے تک اپنا سروے کروائیں گے اور پھر سے اہل ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، حقدار ہونے کی صورت میں۔ اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر ایسے خاندان ہیں جو خود کو غریب ظاہر کرتے ہیں یا زیادہ امیر ظاہر کرتے ہیں، مطلب اپنی صحیح معلومات کا اندراج نہیں کرواتے کہ ایکچوئل میں ان کی مالی حالت کیسی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسے لوگ جو اس طرح کی معلومات میں گڑبڑ کرتے ہیں تو ان کو ڈیٹا مس میچ ہونے کی وجہ سے پروگرام سے نہ اہل کیا جاتا ہے، کیونکہ جو کچھ آپ سے پوچھا جاتا ہے اس کو بعد میں ویریفائی کیا جاتا ہے۔ یہ جو 2-3 مہینے کا ایک پروسیس چلتا ہے یا وقت لیا جاتا ہے، تو اس میں مختلف اداروں کی جانب سے آپ کے ڈیٹا کو دیکھا جاتا ہے اور پھر آپ کو اہل یا نہ اہل کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے کبھی بھی آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ حکومت کو یا BISP کو چکمہ دے کر اس پروگرام کا حصہ بن جائیں گے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ بس جو کچھ آپ کے پاس ہے وہ آپ نے بتا دینا، جو کچھ آپ سے پوچھا جائے، ہاں جو آپ سے نہیں پوچھا جا رہا وہ آپ نہ بتائیں، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے کہ چوتھے نمبر پر ایسے خاندان آتے ہیں کہ جو اپنے کویف پورے نہیں کرتے۔ کویف سے مراد یہی ہے کہ اپنے بچوں کے بے فارمز وہ سبمٹ نہیں کرواتے، جس بنا پر انہیں اس پروگرام کا حقدار نہیں سمجھا جاتا، کیونکہ اب ایسا ہے کہ آپ کے جتنے زیادہ بچے ہوں گے اتنے زیادہ آپ کے چانسز ہوں گے کہ اس پروگرام میں آپ کو اہل کیا جائے۔ اگر آپ کے 5 سے 7 بچے ہیں اور ان میں سے آپ نے کسی 1-2 بچے کا بے فارم سبمٹ کروایا، باقیوں کے نہیں کروایا، تو وہ یہی سمجھیں گے کہ بھائی ان کے مالی حالات بہتر ہیں، 2 بچوں کو پال رہے ہیں، ٹھیک ہے، باقی جو ہیں ان سے الگ ہیں یا جو کچھ بھی ہے، انہوں نے تو 2 یہاں پہ درج کروائے ہیں، تو اس بنا پر لوگوں کو نہ اہل کیا جاتا ہے۔ جب آپ اپنے 5 سے 7 جو بھی بچے ہیں تمام بچوں کے بے فارم سبمٹ کرواتے ہیں تو اس وقت یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ کتنے زیادہ بچوں کو پال رہے ہیں، آپ کے مالی حالات کیا ہیں، آپ کی ماہانہ آمدن کتنی ہے، آپ کے ماہانہ اخراجات کتنے ہیں، اس کے مطابق پھر آپ کو اہلیت کے چانسز آپ کے لیے بڑھ جاتے ہیں اور آپ کو اہل بھی کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ 4 قسم کے خاندان تو ایسے ہیں کہ جن کو نااہل کر دیا گیا ہے یا آنے والے وقت میں بہت جلد نااہل کر دیا جائے گا۔ وہیں پر ایسے لوگ بھی ہیں جن کو کبھی نااہل نہیں کیا جائے گا۔ کبھی سے مراد یہ ہے کہ جو 2 یا 3 سال کا پیریڈ چلتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں وہ نااہل نہیں ہوں گے۔ ان میں کافی زیادہ تعداد ان لوگوں کی ہے جو پہلے سے بھی پیسے لے رہے تھے اور اب بھی ان کو پیسے مل رہے ہیں، انہوں نے وقت پہ اپنا سروے کروایا، وقت پہ اپنی والٹ سم لی، وقت پہ اپنا والٹ ایکٹیو کروایا اور اس کے بعد اپنی تمام تر قسطیں بھی اپنے شیڈول کے مطابق وصول کی، اپنے تمام بچوں کے بے فارمز بھی سبمٹ کروائے، ٹھیک ہے، تو ان لوگوں کو اب اگلے 3 سال کے لیے پیسے ملتے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ کچھ لوگ ایسے ہیں دوسرے نمبر پر کہ جنہوں نے نئی رجسٹریشنز کروائی ہیں، ٹھیک ہے، مطلب 6 ماہ کے اندر یا 1 سال کے اندر وہ اہل ہوئے ہیں، ابھی 1 یا 2 قسط لی ہوئی ہے، تو ان لوگوں کے لیے بھی خصوصی ہدایات یہ ہیں کہ اگر انہوں نے ابھی تک اپنی والٹ سم نہیں لی تو جلد از جلد اپنی والٹ سم لیں اور والٹ سم لینے کے بعد قریبی ریٹیلر شاپ پر چلے جائیں اور اپنی قسط بھی وصول کر لیں تاکہ آپ کا والٹ بھی ایکٹیو ہو جائے، آپ کو قسط بھی مل جائے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر ایسے خاندان آتے ہیں جو جانچ پڑتال میں اٹکے ہوئے تھے، جن کو کوئی اور مسائل آ رہے تھے اور اب ان کے مسائل حل ہو چکے ہیں اور ان کو پہلی قسط یا دوسری قسط جاری کر دی گئی ہے، تو وہ لوگ بھی اپنی والٹ سم لینے کے بعد اسی طرح تسلسل کے ساتھ پیسے لیتے رہیں گے، اگلے 3 سال تک کے لیے ان کو پیسے ملتے رہیں گے، پھر وقت آنے پر وہ سروے کروائیں گے اور دوبارہ سے ان کا یہی پروسیس چلے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب نئی قسط جو آ رہی ہے وہ 18,000 روپے آ رہی ہے، ٹھیک ہے، 32,500 روپے ان لوگوں کی آئے گی جن کو موجودہ قسط بھی ابھی تک نہیں ملی، تو دونوں قسطیں مل کے 32,500 روپے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، 14,500 روپے اور 18,000 روپے، تو یہ 32,500 روپے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ باقی کچھ لوگوں کا یہ مسئلہ بھی ہوگا کہ انہیں ہو سکتا ہے کہ 18,000 روپے کی قسط کے حوالے سے تاخیر کا سامنا کرنا پڑے، لیکن 14,500 روپے ان کے ادا کر دیے جائیں، ٹھیک ہے، تو وہ اپنی 14,500 روپے کی قسط وصول کریں گے۔ باقی وہ لوگ جو پہلے سے اپنی 14,500 روپے کی قسط وصول کر چکے ہیں اور والٹ سم کے حوالے سے کوئی مسئلہ تھا وہ بھی حل کروا چکے ہیں لیکن بچوں کے وظائف انہیں نہیں ملے، تو ان لوگوں کے لیے خصوصی اپڈیٹس یہ ہیں کہ بچوں کے وظائف بھی ان لوگوں کو انشاءاللہ اب اسی ہفتے کے آخر میں ملنے جا رہی ہیں۔ کافی سارے لوگوں کے بچوں کے وظائف آ چکے ہیں، تو آپ کے بچوں کے وظائف بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ کے اکاؤنٹس میں جاری کر دیے جائیں گے۔ تو اس حوالے سے اور بھی تازہ ترین اپڈیٹس، اہم ترین اپڈیٹس اسی چینل پر آتی رہیں گی، اس لیے آپ ابھی سے اسی یوٹیوب چینل ٹاپ اسکل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ اس طرح کی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں، آپ اپڈیٹڈ رہیں اور کبھی بھی کوئی بھی نیا پروگرام آتا ہے تو اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹس مل سکیں۔ یاد رہے کہ حکومت کی جانب سے مختلف اور بھی اسکیمز چلائی جا رہی ہیں جن میں آپ کو لاکھوں روپے کی رقم مل سکتی ہے، ٹھیک ہے، 5 لاکھ سے لے کر 15 لاکھ روپے تک کی رقم آپ کو مل سکتی ہے۔ آپ اپنا خوبصورت گھر بنانا چاہتے ہیں، آپ کو کسی اور کام کے لیے ضرورت ہے، تو یہ رقم آپ کو بغیر سود کے دی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اس طرح کے پروگرامز میں بھی آپ دلچسپی رکھتے ہیں اور ان کی معلومات بھی آپ کو چاہیے تو وہ معلومات بھی آپ کو ملیں گی، لیکن اس کے لیے آپ کو ابھی سے اسی یوٹیوب چینل ٹاپ اسکل کو سبسکرائب کرنا ہوگا اور کمنٹس میں
यस लिखना होगा। ठीक है, इस हवाले से हम कोशिश करेंगे आपको तमाम नए आने वाले इमदादी प्रोग्राम्स की मुकम्मल मालूमात दें, उनका तरीक़ेकार बताएं कि आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, घर बैठे अप्लाई कैसे कर सकते हैं। अब तो ये झंझट भी खत्म हो चुके हैं कि भाई आपको किसी प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन के लिए कहीं से कहीं जाना पड़ता था। हाँ, BISP की रजिस्ट्रेशन के लिए आपको BISP के दफ्तर जाना पड़ता है। बाकी ये जो मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हैं जो सूबाई हुकूमतों के हैं या वफाकी हुकूमतों के, उनकी रजिस्ट्रेशन तो आप घर बैठे अपने मोबाइल के जरिए कर सकते हैं। ठीक है, ये तरीक़ेकार किसी भी प्रोग्राम का अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट्स में उस प्रोग्राम का नाम लिख दें, तो हम आपको उसका तरीक़ेकार जरूर बताएंगे। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई मालूमात के साथ। तब तक के लिए इसी यूट्यूब चैनल टॉप स्किल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें एक नई मालूमात तक दीजिए इजाजत। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।